दर्दमंदाना अपील है कि तमाम मसाजिद के इमाम अपनी मस्जिदों में आयत वजीफा के पढ़ने का सिलसिला जारी करें। और मैं सीनियर साहब अमीर अहमद राजा उर्दू न्यूज़ सर्विस की DN न्यूज़ सर्विस में आपका इस्तकबाल करता हूँ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पुरानी दिल्ली के गुंजान आबाद इलाके कुच्चा पंडित की चांदी वाली मस्जिद में। चांदी वाली मस्जिद जो यहाँ के क़ुर्ब जवार की मस्जिदों में एक सरदार होने की हैसियत रखती है, क्योंकि इस मस्जिद में बड़ी दूर दूर से नमाजी आते हैं, ख़ासकर यहाँ का बयान सुनने। यहाँ पर मौके मौके पर इसाले सवाब होता है, नूरानी महफिलें सजाई जाती हैं, ख़ासकर इतवार के रोज़ यासीन शरीफ का तिलावत होती है और उसके लिए मरहुमीन के लिए इसाले सवाब होता है। और रोज़ाना यहाँ बाद नमाज इशा हमारी मस्जिद के इमाम मौलाना मोहम्मद याकूब नूरी साहब जो हैं वो आयत करीमा का विरुद्ध करते हैं। यहाँ वजीफ़ा पढ़ा जाता है और वजीफ़े के बाद इसाले सवाब तमाम मरहुमीन के लिए किया जाता है। तो मैं इस वक्त खड़ा हूँ चांदी वाली मस्जिद में और मेरे साथ मौजूद है यहाँ के इमाम साहब जो हैं हमारे मौलाना मोहम्मद याकूब नूरी साहब। मैं मौलाना याकूब नूरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो अपील कौम के नाम करना चाहते हैं, क्या अपील करना चाहते हैं और लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं। मैं मौलाना याकूब नूरी साहब के पास इस वक्त तशरीफ़ लाया हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद याकूब नूरी खतीब और खादिम मस्जिद चांदी वाली बोल रहा हूँ। हमारे यहाँ एक अरसे से आयत करीमा पढ़ने का इशा की नमाज के बाद सिलसिला जारी है। इतवार के रोज़ असर के बाद यासीन शरीफ भी पढ़ी जाती है और मगरिब के बाद बयान भी होता है। बहरहाल और इशा की नमाज के बाद आयत करीमा का मामूल पढ़ने का और उसके बाद दुआ का मामूल चल रहा है। मेरी दर्दमंदाना अपील है तमाम दिल्ली की मसाजिद के इमामों से कि वो अपनी मस्जिदों में आयत करीमा पढ़ने का सिलसिला जारी करें। ये आयत करीमा का वजीफ़ा हज़रात औलिया किराम, उलमाए इज़ाम, मुहद्दिसीन किराम ने बयान फरमाया है कि जिस मकसद के लिए भी इस वजीफ़े को पढ़ा गया है अल्लाह ताला ने उसमें कामयाबी अता फरमाई है। ये वही वजीफ़ा है जो अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मछली के पेट में समंदर की तह में सिखाया था। और कुरान में इरशाद फरमाया वनादा फिज़्ज़ुलुमाति अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन फस्तजबना लहू वनज्जयनाहु मिनल गम्मी वकज़ालिका नुंजिल मोमिनीन। अल्लाह फरमाता है कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अंधेरियों में, समंदर की अंधेरी, मछली के पेट की अंधेरी, उन अंधेरियों में अल्लाह को पुकारा और कहा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन फस्तजबना लहू। अल्लाह फरमाता है हमने यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उस पुकार को कबूल फरमा लिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़बान मुबारक से मछली के पेट में 40 दिन गुजर जाने के बाद आयत करीमा की ये आयत जारी हुई। उन्होंने पुकारा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। बस उनकी ये पुकार समंदर के पानियों को चीरते हुए ऊपर निकली, फ़ज़ाओं को चीरते हुए आसमानों पर पहुँची, सातों आसमानों अर्श और कुर्सी को चीरते हुए अर्श इलाही पर पहुँची और अर्श इलाही लर्ज़ बरंदाम हो गया। फरिश्ते चीख उठे हे परवरदिगार ये किसकी आवाज़ है। अल्लाह ने कहा फरमाया मेरे प्यारे नबी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पुकार है जो मैंने बतौर अमानत मछली को दिया था। वो समंदर की तह में लेके बैठ गई थी, उन्होंने पुकारा है, बस मैंने हुक्म दे दिया मछली को कि वो मेरी अमानत को बस सही और सलामत लौटा दे। चुनांचे इस वजीफ़े के पढ़ते ही, इस आयत के पढ़ते के साथ ही मछली ने फ़ौरन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहिफाजत खुदा की इस अमानत को पानी पर ऊपर आकर किनारे पर उगल दिया। जिस वक्त हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में गए तो अल्लाह ने मछली को वही भेज दी कि मछली यूनुस अलैहिस्सलाम तेरी ग़िज़ा नहीं है, मेरी अमानत है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक रुआ भी ख़राब नहीं होना चाहिए। चुनांचे मछली उस अमानत को लेकर समंदर में बैठ गई और एक रिवायत के मुताबिक 40 रोज़ तक समंदर की तह में आपको लिए बैठ गई। ये वजीफ़ा है कि अर्श इलाही को जिसने बरंदाम कर दिया, फरिश्तों को जवाब दिया अल्लाह ने, मेरे प्यारे नबी यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पुकार है। अल्लाह ताला ने फरमाया
کہ اللہ ہم ونجیناہ من الغم فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم، ہم نے قبول کر لی ان کی اس ندا کو اور انہیں اس مصیبت سے نجات عطا فرما دی۔ کہ اس کے بعد ارشاد ربانی ہوتا ہے وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، قیامت تلک اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم مومنین کی طرف سے اس کو قبول فرماتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اللہ سچا، اس کا وعدہ سچا، اور یہ وظیفہ جس مقصد کے لیے پڑھا جائے گا جائز مقصد کے لیے انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ آج ہمارے ملک کے حالات اس بات کے مقتضی ہے کہ فرقہ پرستی کی آگ برسائی جا رہی ہے، فرقہ پرستی کے اعلان کیے جا رہے ہیں، اسلام اور مسلمان دشمن طاقتیں مسلمانوں کے قتل عام کی دھمکیاں دے رہی ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اس ملک میں ہمیشہ امن و امان برقرار رہے، یہ ہمارا وطن ہے۔ حب الوطن من الایمان، وطن کی محبت ہمارے ایمان کا جزو ہے۔ ہندوستان ہمارا ملک ہے، ہمارا وطن ہے، ہم چاہتے ہیں ہمارے اس ملک میں ہمیشہ امن و امان برقرار رہے، یہاں کے رہنے والے تمام مذاہب کے ماننے والے اتفاق کے ساتھ میں رہیں، امن و امان کے ساتھ رہیں، اور ان میں آپس میں کسی طرح کا شر نہ ہو بلکہ محبت اور پیار کے ساتھ رہیں۔ اس کے لیے ہمارے پاس اس کے سوا اور کوئی بات نہیں ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں، اور اللہ کو راضی کرنے کے ساتھ ہم اپنی مسجدوں میں آیت کریمہ جس کے قبول کرنے کا اللہ نے وعدہ فرمایا ہے قیامت تک کے لیے، ہم اس وظیفے کا ورد اپنی مسجدوں میں جاری کریں۔ میری دردمندانہ دلی اپیل ہے تمام مساجد کے اماموں سے کہ برائے خدا وہ تھوڑا وقت نکال کر اپنی مسجدوں میں آیت کریمہ پڑھنے کا سلسلہ جاری کریں، کسی بھی نماز میں، جس نماز میں سہولت ہو، فجر میں، ظہر میں، عصر میں، مغرب میں، عشاء میں، جس میں بھی مقتدی راضی ہو اور مشورہ ہو اور سہولت ہو، جس نماز میں بھی اس نماز میں اس وظیفے کو پڑھنا شروع کریں۔ شور کیجئے اگر دہلی کی تمام مسجدوں میں آیت کریمہ کا پڑھنا شروع کیا جائے اور سب لوگ مل کر کے دعا کریں، میں سمجھتا ہوں کہ ایک وقت میں لاکھوں ہاتھ ہیں جو اللہ کے سامنے دعا کے لیے اٹھیں گے، اور اللہ کو تو شرم آتی ہے جب اللہ کے بندے اس کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہیں۔ اگر ہزاروں اور لاکھوں ہاتھ اس کے سامنے دعا کے لیے اٹھیں گے تو انشاءاللہ خدا کا دریائے رحمت جوش میں آئے گا اور اللہ قبول فرمائے گا۔ میری آخر میں پھر دردمندانہ اپیل ہے کہ تمام مساجد کے امام اپنی مسجدوں میں آیت وظیفہ کے پڑھنے کا سلسلہ جاری کریں اور خدا کے سامنے گڑ گڑا کر کے دعائیں کریں کہ ہمارے پاس فقط یہی ایک راستہ ہے اپنے ملک کی خدمت کرنے کا۔ اللہ تعالی ہمارے اس ملک میں امن و امان برقرار رکھے، امن و امان قائم رکھے، اور اس ملک میں رہنے والے تمام مذاہب کے ماننے والے آپس میں اتفاق اور اتحاد سے رہیں۔ لہذا مجھے امید ہے کہ میری سبیل پر، میری اس اپیل کے اوپر غور کر کے انشاءاللہ یہ سلسلہ تمام مسجدوں میں آیت کریمہ پڑھنے کا جاری کیا جائے گا۔ اللہ رب العالمین قبول فرمائے۔ دیکھیے، میں نے آپ کو بتایا پہلے بھی اور میں نے آپ کو دکھایا بھی چاندی والی مسجد میں کس طرح چھوٹے چھوٹے بچوں سے لے کے 100 سال کی عمر تک کے بزرگ یہاں دعا میں شامل ہوتے ہیں، اور اگر یہی سلسلہ امام صاحب کا کہنا ہے کہ پوری دلی میں اور پورے ہندوستان میں شروع کیا جائے تو یقیناً اس سے ہمیں مدد ملے گی، ہمارے ملک کا ماحول سدھرے گا اور ہماری زندگی میں بھی یقیناً سدھار آئے گا۔ میں امیر احمد راجہ، کیمرہ مین محمد عرفان اور محمد ریاض کے ساتھ آپ سے وداع لیتا ہوں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔